बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। आप जानते हैं कि मैंने एक बड़ा डिटेल व्लॉग रिकॉर्ड करवाया था इसराइल के वन वर्ल्ड ऑर्डर और उसके तमाम तर पहलुओं के ऊपर कि बेसिकली उनका मिशन क्या है, कि हमने किस तरीके से पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ यहूदियों की अजारादारी को और मोनोपली को थ्रू सोशलिज़म और लिबरलिज़म पूरी दुनिया के अंदर जो है वो हमने लॉन्च करना है, लागू करना है। हमारे इस फैसले में, हमारी इस सोच में अगर हमारे दोस्त ममालिक भी रुकावट में आएंगे तो हम उनका ख्याल नहीं करेंगे। ये इतनी भयानक सूरत हाल है उनके नाम नहाद जमहूरी सिस्टम की, जिसको वो पूरी दुनिया के ऊपर वन वर्ल्ड ऑर्डर की सूरत में नाफिज करना चाहते हैं, कि इस रास्ते में अगर उनका सबसे पसंदीदा दोस्त, सबसे नज़दीकी दोस्त यूएसए, जिन्होंने यहूदियों को, इसराइलियों को लॉन्च किया अरब के अंदर कि यहाँ पर भी जो है वो हमारी जारादारी जो है वो कायम रहे, यहूदी जो हैं उसको भी सीधे हो गए। उसको कैसे सीधे हो गए ये तो मैं आपको बताऊंगा, एक बड़ा तफसीली तौर पर आपको पूरी जो है वो ग्राउंड रियलिटी समझाऊंगा। इसके साथ साथ आपको मैं ये बताऊंगा कि इस वक्त इसराइल जो है वो अरब ममालिक और ईरान के बिल्कुल सर के ऊपर आकर बैठने की मुकम्मल प्रिपरेशंस और होमवर्क कर चुका है। सिर्फ और सिर्फ उसको अब प्रेजेंटेशन करने का वक्त चाहिए, और जैसे ही उसने ये प्रेजेंट कर दिया तो वो ना सिर्फ अरब और ईरान, खलीज ममालिक, बल्कि पाकिस्तान के भी सर के ऊपर आके बैठ जाएगा। ये कितनी होलनाक और खौफनाक सूरत हाल है, इससे भी मैंने आपको आगाह करना है। तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें क्योंकि यही वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक बर वक्त अहम तरीन खबरें बेहतरीन तज्ज़िया और तफसील के साथ लेकर आते हैं। सबसे पहले जो है वो आपको मैं एक खबर देता हूँ, फिर उस खबर से जोड़ते हुए मैं आपको इस पूरी ख़तरनाक सूरत हाल से आगाह करूँगा। खबर ये है कि आप जानते हैं कि पहली मरतबा इसराइल के सदर ने जब इतवार को यूएई का सरकारी दौरा किया तो हूसी बागियों ने उनके ऊपर मिसाइल्स मारे। हमने आपको खबर दी। उसके ऊपर अमेरिका की, यूएसए की डिफेंस मिनिस्ट्री ने आज ये खबर दी मंगल के रोज़ 1 फरवरी को कि यूएई ने हूसी बागियों के जो उनको मिसाइल मारा गया था उसको जिस डिफेंस सिस्टम से बर्बाद किया, उसको रोका और उसको नाकारा बनाया। वो डिफेंस सिस्टम जो था वो हमारा था और हमने उस डिफेंस सिस्टम को अबू धाबी के अंदर लॉन्च किया हुआ था। पैट्रियट दिफाई मिसाइल सिस्टम जो है वो उसका नाम है, जो यूएसए ने वहाँ पर लॉन्च किया हुआ था। अब यहाँ तक तो स्टोरी बिल्कुल साफ सीधी और क्लियर है कि अमेरिका ने भी अपना डिफेंस सिस्टम बेचा होगा। दुनिया के तमाम ममालिक जो हैं वो कुछ ना कुछ अपनी आर्मी जो बेहतरीन चीज़ें होती हैं उनको बना के बेचते हैं। पाकिस्तान ने भी इसी तरीके से JF-17 जो था थंडर, उसको भी मुख्तलिफ ममालिक को बेचा। अब इस खबर के छपने के बाद खबर छपती है टाइम्स ऑफ इसराइल के ऊपर ये कि इसराइल जो है वो यूएई को मुकम्मल, पूरे यूएई को सिक्योर करने के हवाले से अपनी डिफेंस पॉलिसीज़ और डिफेंस जो होमवर्क है, चार्टर है, उसको उसने पूरा स्टडी किया है। और हमें ये समझ आई है कि यूएई के अंदर यूएई सिर्फ उस वक्त बच सकता है हूसी बागियों से और अपने दुश्मनों से और ईरान की जारहियत से, जब उसके पूरे यूएई के अंदर जो सिस्टम है उसके अंदर हमारा डिफेंस डॉम सिस्टम लगा होगा। अगर हमारा डिफेंस डॉम सिस्टम इसराइल का यूएई के अंदर नहीं लगा होगा तो यूएई जो है वो दोनों अतराफ से तबाह हो जाएगा। यानी एक तरफ से हूसी बागी जो यमनी साइड से जो है वो उसको अटैक करेंगे और दूसरी अपर साइड पे जो तेहरान से ईरान उसके ऊपर मिसाइल्स मारेगा। अब चूंकि हमने ये पूरी एक साइंस तैयार कर ली है, पूरी हमने रिपोर्ट तैयार कर ली है, तो हम इसको जो है वो यूएई के वलीअहद को दिखाएंगे, प्रेजेंट करेंगे और फिर उसके बाद हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे डिफेंस सिस्टम को वो लोग अपने पूरे मुल्क के अंदर लगवा लेंगे और लॉन्च भी कर लेंगे।
اب یہاں سے دو چیزیں جو ہیں وہ بڑی واضح طور پہ کلیئر سمجھ آتی ہیں. ایک بات تو یہ سمجھ آتی ہے کہ یہودی اسرائیلی جو ہیں وہ چونکہ عرب ممالک کے سر پہ آ کے بیٹھنا چاہتے ہیں، یہ ان کا خفیہ پلان ہے جس کو وہ ابراہم ایکٹس کے اندر بھی بارہا مرتبہ ذکر کرتے ہیں، اور وہ پورے ون ورلڈ آرڈر کی تھیوری کے اندر بھی اس کو ڈسکس کرتے ہیں کہ پوری دنیا کے اوپر خاص طور پہ عرب اور خلیج ممالک کے اندر جو حکومت ہوگی اس کا کیپٹل تل ابیب ہوگا. اب ایک چیز تو یہ سمجھ آتی ہے کہ اب انہوں نے اپنے پلان کے حوالے سے اپنے پلان کے مطابق کام کرتے ہوئے یہ نہیں دیکھا کہ یو اے ای میں آلریڈی جو ڈیفنس سسٹم لگا ہوا ہے وہ امریکہ کا لگا ہوا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ ان کا دشمن ملک نہیں ہے بلکہ سب سے قریبی دوست ملک ہے، لیکن انہوں نے اپنے مقصد کے آگے اس کو بھی جو ہے وہ کٹ آف کر دیا. ہم مسلمان ممالک کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگ تو کبھی بھی یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے اپنا جو زندگی ہے، اپنی جو پوری اس ارتھ کے اندر اپنی اسلامی حکومت قائم کرنے کے لیے جو معاملات کرنے ہیں اس کے لیے ہم صرف اپنے مقصد پر رہیں. اگر ہمارا کوئی دوست بھی ہمارے خلاف کھڑا ہوتا ہے تو ہم اس کے خلاف بھی کھڑے ہو جائیں. ہم تو ایسا نہیں کرتے. ہم تو دوست ہم تو دشمنوں کی بھی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں، اور جہاں پر ہمارا دشمن بھی موجود ہوتا ہے ہم وہاں پہ پاؤں نہیں اپنے رکھتے. لیکن اسرائیل نے جب یہ دیکھا کہ امریکہ یہاں پہ امریکہ کی اجارہ ہے، تو چونکہ اب اسرائیل پورے عرب کے اوپر اور خلیج کے اوپر حکومت کرنا چاہتا ہے، تو امریکہ کا تو پھر کیا ہوا، ہم جو ہے وہ یو اے ای کو ڈیفنس سسٹم دیں گے. اور پھر اس کے ساتھ جو تھریٹ دیا گیا، یہ کہا گیا کہ موساد انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے اسرائیل کی، اس نے یہ پوری رپورٹ تیار کی ہے کہ اب چونکہ اسرائیل کے یو اے ای کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں وہ باضابطہ طور پہ کلیئر ہو گئے ہیں، اب صاف ہو گئے ہیں. اب یہودی جو ہیں وہ یہاں پر اپنی ٹریڈ بھی کر سکتے ہیں، اپنی عبادت گاہیں بھی بنائیں گے، سب کچھ ہوگا. تو اس ایک نسبت سے آپ کو یمنی حوثی باغیوں اور تہران سے ایرانی جو فوج ہے ان دونوں سے خطرات بڑھ گئے ہیں. یہ موساد انٹیلیجنس کی رپورٹ جو ہے وہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. تو اس کے برعکس اب یو اے ای کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہوگا. یو اے ای کیا کرے گا، وہ اسرائیل کو اجازت دے گا اور ڈیفنس ڈوم سسٹم جو ہے وہاں پہ لگیں گے، اور جب ڈیفنس ڈوم سسٹم لگیں گے اس کو پورا کنٹرول کرنے کے لیے بھی یہاں پر اسرائیل بیٹھے گا، اور یوں پورے عرب کے اندر، پورے عرب اتحاد کے اندر اور خلیج ممالک کے اوپر اور جو سینٹرل ایشیا ہے اس کے سر کے اوپر آ کے اسرائیل بیٹھ جائے گا. یہ اس کی وہ پریپریشنز ہیں جو اب واضح طور پہ نظر آنا شروع ہو چکی ہیں. اس کے خلاف مسلم قوتیں اور خاص طور پہ پاکستان، ایران اور ترکی جو ہے وہ ابھی تک باضابطہ طور پر اس چیز کے حوالے سے کیا ان کی پریپریشنز ہیں وہ ابھی تک نظر نہیں آئی. دیکھتے ہیں کہ اس پورے سینیریو کے اوپر، پوری گیم کے اوپر یہ ترکی، ایران اور پاکستان اسرائیل کو اور اسرائیل کی چالوں کو کس طریقے سے ناکام کرتے ہیں. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا، اور اسی چینل کے تھرو ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.